आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमा। ओए, ये बताओ गोली क्यों चलाई है? ये तुम्हें बताना पड़ेगा। किसके हुक्म पर, किसके आर्डर पर गोली चली है, किसने चलाई है और क्यों चलाई, ये बताओ। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान को अपनी हिफ्ज़ ईमान में रखे, चोरों डाकुओं लुटेरों से पाकिस्तान को बचाए। जिन जान पाकिस्तान जी, अब बहुत प्रोग्राम मैंने किए हैं इन पे, चोरों डाकुओं लुटेरों पर, और फिल्म इंडस्ट्री पर भी प्रोग्राम कर रहा हूं और करता रहूंगा। जिन जान पाकिस्तान जी, आज मैं आपसे कुछ इस तरह की डिस्कस करना चाहता हूं कि जिससे आपको नॉलेज में इजाफा भी हो और आप ये समझें कि ये हमारा कल्चर जो है ये कैसे ठीक हो सकता है। जिन जान पाकिस्तान जी, क्यों कि मुझे 11 साल हो गए हैं यहाँ अमेरिका में। ये 4 मार्च को 11 साल हो जाएंगे। तो जिन जान पाकिस्तान जी, मैंने यहाँ क्या देखा है, इनकी तरक्की का राज क्या है? इनकी तरक्की का राज है जिन जान पाकिस्तान जी, आज मैं आपको बताऊं। मैं गलत बयानी नहीं आपको करता। ये अपने मुल्क के साथ सिंसियर है, ये अपनी कौम के साथ सिंसियर है, ये किसी को तकलीफ देकर राजी नहीं। हमारे मुल्क में एक ऐसा निजाम है कि जो कि चल रहा है जब से पाकिस्तान बना है, अजियतें देना, तकलीफों में लोगों को रखना, लोगों के साथ जुल्म करना, लोगों के साथ ज्यादतियां करना, जिसको चाहा उसको बेइज्जत कर दिया, जिसके पास पैसे हैं उसने जब दिल किया जिसको मर्जी ठा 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 गोलियां मारी हैं। उसके बाद वो जेल में गया, जेल में गया, कुछ देर मुकदमा चला है, उसके बाद उसकी सुलह हुई है, पैसे उसके पास है, उसने ऐसे ही पैसे खर्च किए हैं। ना जज साहब ने नोटिस लिया है, ना पुलिस ने नोटिस लिया है, ना किसी और ने नोटिस लिया है। इंसानियत का कत्ल हुआ और पैसों की नजर हो गया। तो जिन जान पाकिस्तान जी, हमारे मुल्क में क्या है कि हर चीज जो है वो 2 नंबर बिकती है। 50% से ज्यादा 75% 2 नंबर चीजें बेचने में पाकिस्तानी कौम माहिर है। मेरी बात का कोई भी बुरा ना माने, इसलिए कि मैं भी आप में से ही हूं। तो जिन जान पाकिस्तान जी, आपको चाहिए अपने मुल्क की आप हिफाजत करें। वो किस तरह? मैंने अपनी आंखों से देखा टीवी पर, मरे हुए जानवरों की हड्डियों में से तेल निकाल के वो ऑयल, खाने वाले ऑयल में मिक्स किया जा रहा है। ये इंसानों का काम तो नहीं। सबसे पहले तो अपनी इस्लाह करनी पड़ेगी। जिन जान पाकिस्तान जी, ये सोचना पड़ेगा कि हम ऐसा काम क्यों करें जिसकी वजह से किसी को तकलीफ हो। तरक्कियां कौन सी कौमें करती हैं? जो किसी का एहसास करती हैं। अपने लिए तो मुझे भूख लगी हुई, मैं तो रोटी खा ली है मैंने। मैं ये भी तो देखूं यार, मेरी वजह से कोई भूखा तो नहीं। मेरी वजह से अगर कोई भूखा है, अगर मैंने खाना खा लिया तो उसने नहीं खाया, तो इसका मुझे जवाब देना पड़ेगा, जो कि हमारी कौम में शऊर ही नहीं है। क्योंकि हमारी कौम है, ये हजूम था। अब आहिस्ता आहिस्ता आके एक ऐसा लीडर आया जिसने आके आपको बताया कि जिन जान पाकिस्तान जी, उसने बताया, आपको शऊर दिया है, आप जाग रहे हैं, मगर आप जागते रहिएगा। किसे ते नहीं रहना, जागते रहना। ये बात जिन जान पाकिस्तान जी, आपने खुद अपने आप को देखे ना। आप अपनी सफाई नहीं करते, सुबह उठते हैं, दांत साफ करते हैं, कुली वगैरह करते हैं। अगर आप नमाजी हैं तो नमाज के टाइम पे आप नमाज पढ़ते होंगे। अगर आप नहीं भी पढ़ते तो सुबह अपनी सफाई रखते हैं, अपना खाना बेहतरीन तरीके से खाते हैं। तो यही, सिर्फ किसी के लिए सोचना भी यही है। अगर आप किसी के लिए ऐसा सोच रहे हैं ना, तो जिन जान पाकिस्तान जी, कभी आपको किसी किस्म की शिकस्त हो ही नहीं सकती। मैं आपको एक वाकया बताता हूं। मैं दूध लेने चला गया, ये ड्राई मिल्क उसमें कॉफी में डालने के लिए, और मैंने वहां से पकड़ा वो, और मैंने काउंटर पे रख दिया।
جا کے کافی بھی میں نے لی، وہ بھی لیا دودھ. اس نے یوں دودھ پکڑا، سب سے پہلے اس نے اس کی ڈیٹ دیکھی کیونکہ اس کے پاس تو پرانا پڑا ہوا تھا. اس نے کہا یہ 5 دن ہو گئے، ایکسپائر ہو گیا، تو میں آپ کو نہیں دوں گا. میں کہا نہیں کوئی بات نہیں، 5 دن کی کون سی ایسی بات ہے، آپ دے دیں مجھے. کہتا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اگر اس سے آپ کو کوئی نقصان ہوا تو. بات یہ ہے جن جان پاکستان جی، میں مانگ رہا ہوں وہ نہیں دے رہا. یہاں کوئی مانگتا نہیں، بدو بدی اگلے کو دیتے ہیں 2 نمبر چیز. تو جن جان پاکستان جی آپ سے گزارش یہ کر رہا ہوں میں کہ آپ نے خود نظر رکھنی ہے. اگر آپ کے سامنے کوئی ایسی برائی ہو رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جرم کر رہا ہے بندہ، یہ ہمارے محلے میں بیٹھ کر 2 نمبر کوئی چیز بنا رہا ہے، آپ آپس محلے دار میں اتفاق کریں، اس کو پکڑوائیں. یہ پاکستان تب ٹھیک ہوگا، پاکستان ایسے ٹھیک نہیں ہوگا. یہ میری بات یاد رکھیے گا، یہ 100 سالہ پروگرام ہے. جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں، اگر آپ اپنے مخلص ہو گئے، سنسیئر ہو گئے، تو پھر یہ چند دنوں، چند مہینوں، چند سالوں کی بات، ٹھیک ہونے میں کچھ نہیں ہے. میں اگر کوئی برائی کرتا ہوں، اگر میں اسے چھوڑ دیتا ہوں تو 1 منٹ میں ہی چھوڑنی ہے نا میں نے، اور 1 منٹ میں ہی اسے اپنانا ہے. اب میں شراب پیتا ہوں، میں نے چھوڑ دی، دیٹس اٹ، ختم ہو گئی. اب میں نے جب پینی شروع کرنی ہے تو میں جب مرضی کر لوں. یہ مجھ پہ ڈیپینڈ، اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی پاور دی ہے کہ میں اپنے لیے برا اور اچھا سوچنے اور کرنے کی صلاحیت رکھتا ہوں. وہ اللہ تعالیٰ نہ ہی تو مجھے توبہ نوز باللہ کسی کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ کوئی برائی کرے، نہ ہی کسی کو اللہ تعالیٰ نیکی کی ہدایت ضرور دیتے ہیں، لیکن برائی کی ہدایت جو ہے نا، وہ انسان خود شیطان کو اپنا دعوت دیتا ہے کہ آ جاؤ جی، آپ میرے دوست بن جاؤ. جو شیطان کے دوست ہیں وہ جن جان پاکستان جی دیکھیں، دنیا میں سب سے بڑا اگر کوئی مسئلہ ہے نا تو وہ ہے عورت کا. یہ بات آپ میری یاد رکھیں. کیوں کہ عورت کو اللہ تعالیٰ نے اتنی صلاحیت دی ہے، اتنا کچھ عطا کیا ہے، اتنا سلسلہ ہے عورت کا کہ عورت چاہے گھر کو جنت، عورت چاہے گھر کو دوزخ بنا سکتی ہے. جن جان پاکستان جی آپ نے اپنے گھر کی عورتوں کو خود، ان کی ہر بندہ کرتا ہے اپنے گھر میں اصلاح، اور وہ اس طریقے سے ہونی چاہیے. ہر عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ میں اپنے گھر کی حکمران بن جاؤں. یہ میری بات یاد رکھیں. اور اسے کچھ نہیں چاہیے، اسے یہ چاہیے کہ میرا خاوند میرا تابع دار ہو، میرے بچے میرے تابع دار ہوں. اگر وہ بچپن میں بچے ہیں تو وہ تابع داری نہیں کر رہا خاوند میں عورت کی، پھر وہ یہ سوچتی ہے اچھا کوئی بات نہیں. وہ جب پھر بچے جوان ہوتے ہیں تو بعض عورتیں ہوتی ہے جو کہ انتقامی ذہن کی، وہ پھر انتقام لیتی بذریعہ اپنے بچے. وہ باپ کے انگیسٹ، کیوں کہ وہ شروع سے فیڈ کرتی رہتی. جو خنزیر ٹائپ عورتیں ہوتی ہیں نا، جو بدکار قسم کی عورتیں، وہ بچوں کو فیڈ کرتی ہیں بچپن ہی سے، تاکہ وہ بچے جو ہے نا ان کے ہاتھ میں رہے. اب ماں کے تو ہوتے ہی ماں کے ہیں بچے، کیونکہ اسی نے پالا ہے، اسی کے ہوں گے. وہ تو بہت کوئی خوش قسمت آدمی ہے جو کہ بچے باپ کی طرف راغب ہے، ورنہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو جن جان پاکستان جی، پاکستان کو آپ نے خود سنوارنا. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ سے بات چیت جاری رہے گی. آپ کو جتنا میرا نالج ہے میں اتنی معلومات دیا کروں گا. آپ میری باتیں سنیں، انشاءاللہ اس میں سے کچھ نہ کچھ آپ کو ملے گا. تو جن جان پاکستان جی، جن جان پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. السلام علیکم.